बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। खबरदार, आपने अभी चंद लम्हे पहले आयशा गुलेलई साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस मुलाहिजा की। अगर आयशा गुलेलई साहिबा के एतराजात, इनके ऑब्जेक्शन दुरुस्त हैं तो इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है, और अगर ये एतराजात गलत हैं तो उससे ज्यादा खौफनाक, उससे ज्यादा काबिल मजम्मत चीज है। सियासत क्या चीज बनती चली जा रही है? क्या ये एक बदबूदार जोहड़ है जिसके किनारे पूरी कौम बैठी है? एतराजात के बुखारात इस जोहड़ से उठ रहे हैं और ये आहिस्ता आहिस्ता पूरी कौम को बीमार कर रहे हैं। इसका हिसाब कौन लेगा? झूठे को झूठा कौन कहेगा? सच बोलने वाले को सच्चा साबित कौन करेगा? ये वो इतने खौफनाक सवालात हैं जो इस प्रोग्राम में लेकर आपके सामने हाजिर हुआ। आज 28वें प्राइम मिनिस्टर ने हल्फ उठाया था, शायद खाकान अब्बासी साहब ने। हमारी ख्वाहिश थी कि हम उस पर प्रोग्राम करें। 45 दिन के लिए प्राइम मिनिस्टर बने और 45 माह का उन्होंने एजेंडा पेश कर दिया कौम के सामने। क्या उस एजेंडे को वो एजेंडा काबिल अमल है? शायद खाकान अब्बासी साहब पुराने वजीर आजम के वकील बनकर वजीर आजम की कुर्सी पर बैठेंगे, या फिर वो उनके सिपाही बनकर बैठेंगे, या वो कुर्सी को गर्म रखेंगे, या वो शहबाज शरीफ का इंतजार करेंगे। बेशुमार सवालात थे जो हमने आज के प्रोग्राम में डिस्कस करने थे, लेकिन बदकिस्मती से आयशा गुलेलई साहिबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने हर चीज को बदल के रख दिया। बड़ी खबर जो शायद खाकान अब्बासी साहब की थी वो इस लम्हे छोटी महसूस हो रही है। उसी पर बात करेंगे। दुखी दिल के साथ ये मैं प्रोग्राम कर रहा हूं। होना नहीं चाहिए था। पाकिस्तान एक मशरकी माशरा है, इसमें इस किस्म की चीजें कभी सियासत में नहीं आनी चाहिए थी, लेकिन शायद हम एक ऐसी बड़ी बदकिस्मती में फंस चुके हैं जो आहिस्ता आहिस्ता पूरे कौम को, इस पूरी कौम की अखलाकियात को निगल जाएगी। हमारे साथ तशरीफ रखती है मारवी मेमन साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। नवाब अली वसान साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। और एजाज चौधरी साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है लाहौर में। एजाज साहब, प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने पूरी सुनी, सर क्या रिस्पांस है आपका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चौधरी साहब, मैं अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ अगर मैं कोई ऐसी गलत बात कहूँ। मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ कि ये कुदरती तौर पे ऐसा हुआ कि कल मैं ख़ुद बनी गाला में मौजूद था, और जो कुछ मैंने देखा, जो कुछ वहाँ पे मैंने सुना, मैं मनोअन आपके सामने रखता हूँ। और मैं ये जो बात अर्ज़ कर रहा हूँ, अगर किसी वक्त हल्फ पर भी कहनी पड़े तो मैं कह दूँगा। ये तशरीफ़ लाई हैं, इनके साथ कोई 20-22 लोग थे और एक एक करके उनको ये अंदर लेकर आई हैं, और जो पहला मीटिंग रूम है उसमें ये जाके बैठ गई हैं। चेयरमैन उस वक्त मुख्तलिफ चैनल्स को इंटरव्यू दे रहे थे और बीच में एक छोटी सी मुलाकात मेरी हुई है, फिर इंटरव्यू दोबारा शुरू हुआ है, और बाहर हम सब खड़े होके तो आपस में मुख्तलिफ बातें इधर उधर की, हालात हाजरा के ऊपर, और जो भी दीगर एक पार्टी के लोग कर सकते हैं। 2-3 वज़रा KPK के मौजूद थे, ये खुद मौजूद थी, मैं था और दीगर लोग थे। और जब यानी चेयरमैन उससे फारिग होके इंटरव्यूज से आए हैं तो जिस मीटिंग रूम में इनके साथ आए हुए लोग बैठे थे वो उसके अंदर चले गए। मैं अंदर नहीं गया, लेकिन जो अहवाल है अंदर का, कोई 15-20 मिनट के अंदर उन तमाम दोस्तों ने ये कहा कि NA1 से आयशा साहिबा को टिकट दिया जाए, और चेयरमैन ने उनकी सबकी बात सुनी। बात सुनने के बाद कहा कि आपकी तजवीज़ आ गई है, और चूँकि KPK से मशवरा करना है, सेंट्रल पार्लिमानी बोर्ड बनेगा, हम इसको कंसिडर करेंगे, और यानी ये आपकी तजवीज़ हमने नोट। अच्छा एजाज साहब, ये फरमाइए सर, आपकी पार्टी में इस वक्त टिकट तकसीम हो रहे हैं जिसकी वजह से कोई टिकट तकसीम नहीं हो रहा। कहा कि आयशा को टिकट दे दें। कोई टिकट तकसीम नहीं हो रहा। इन्होंने स्पेशल इजाजत ली थी तो सर तकसीम नहीं हो रहा तो फिर मुतालबा कैसे हो सकता है? दूसरी बात ये सर, इस सारी चीज को साइड पर रख दें। एक मिनट मेरी बात साइड पर रखते हैं। चौधरी साहब, मैं इखलाकी एतराज़ात हुए हैं सर, इखलाकी आयशा से, मैं तो देखे ना, मैं आयशा की अभी भुट्टो के बारे में जो कुछ कहा उन्होंने, सर ये पहली खातून नहीं है, चौथी खातून है। मैं पहले आपसे अर्ज करता हूं, बहैसियत खातून के मैं अब भी उनके ऊपर कोई बड़ी बात नहीं करूंगा, मैं सिर्फ फैक्ट्स आपके सामने रख रहा हूं। देखिए, ये फ्रॉम नोवेयर इनको MNA का स्पेशल जो खवातीन का नशिस्त होती है उस पर ये तशरीफ लाई, ठीक है। उसके बाद हर ना देते ना आप। अच्छा एजाज साहब, एक सवाल, मैं मेरा एक सवाल आप करें, ये आपसे एक सवाल जी सर, एक सवाल करने दे मुझे। हाँ। एक सिर्फ सिंपल ये सवाल कि फर्ज कर लीजिए कि आपका सारा एतराज दुरुस्त है
اور آپ نے پھر ایک ایسی بد کردار عورت, میں نے نہیں کہا چوئی صاحب پلیز, اس کو آپ نے ایم این اے بنا دیا, خدا کے لیے نہ کہیں, میں نے یہ بات نہیں کی, آپ یہ کیسی بات کر رہے ہیں چوئی صاحب, میں نے اس کے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں کہا, سن لیں پلیز ڈونٹ ڈو, سر میری بات سن لیں, میری سر سوال سن لیں, آپ نے لفظ بڑا غلط استعمال کیا, بد کردار, میں نے نہیں کہا. سر سوال تو سن لیں نا جی, اور سر سوال تو سن لیں میرا, میرا سوال سن لیں آپ, جی جی, کہ آپ نے ایک ایسی عورت کو ایم این اے بنا دیا کہ جو 4 سال بعد صرف اس کو ٹکٹ نہیں ملا تو اسے اپنے قائد پر اتنے خوفناک الزامات لگا دیے جس کو سن بھی نہیں سکتا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر فرض کیجئے کہ خاتون غلط بول رہی ہے تو آپ کا کوئی کرائٹیریا نہیں آپ کی پارٹی میں, آپ کسی کو بھی ایم این اے بنا دیتے ہیں تو جو صرف ٹکٹ نہ ملنے پر اپنے قائد پر اتنا برا الزام لگا دیتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے, میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ تحریک انصاف کا 2013 کے انتخابات کے موقع پہ یہ تھا کہ ہم نئے پڑھے لکھے اور ینگسٹرز کو لے کے آئیں گے. اس پالیسی کے تحت یہ ایم این اے بنی اور بخیر و خوبی سارا وقت گزرتا رہا. ہر پارلیمانی میٹنگ میں یہ شریک ہوتی تھی یا نہیں ہوتی ہوں گی مجھے نہیں معلوم, لیکن ساری پارٹی نہ ملنے پہ آپ کی ایک ایم این اے نے پلیز میری بات سنیں اپنے کہ نہیں, قائد کو اس کے اوپر اتنے برے الزامات لگا دیے. میں کہتا ہوں وہ بالکل لغو, جھوٹ اور اس افتراء کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اور جو 4.5 سال اس پارٹی کے ہائیسٹ فورم میں بیٹھ کر آخری 20 گھنٹے کا صرف فرق ہے جب میں نے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, 20 گھنٹے کے اندر کون سا ایسا طوفان آ گیا کہ جس کے بعد اس نے یہ بات کہہ دی ہے. میں کہتا ہوں کہ اس ملک کے اندر تحریک انصاف نے 1.5 سال جو سیاست کی ہے اس کے جو کچھ آفٹر شاکس جو ہے نا وہ ہم سمجھ رہے ہیں, اس کو اتنا نہ سمجھ آنے والی بات نہیں ہے. یعنی ظاہر ہے جس ملک کے اندر ایک وزیر اعظم کے بارے میں سپریم کورٹ کا 5 رکنی بینچ یہ کہے کہ وہ جھوٹا اور بددیانت ہے, وہ صادق اور امین نہیں ہے, تو کچھ آفٹر شاکس تو آئیں گے. اس لیے میرے علم میں صرف ایک ہی بات آئی ہے, میں نے اس لیے کہا تھا کہ جو بات میں کروں گا حلفاً کروں گا کہ ان کی امیر مقام سے کل ملاقات ہوئی ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ انہیں یہ ساری باتیں کرتے ہوئے لیکن ایک چھوٹا سا نقطہ سر, دیکھیے ایک لفظ میں نے بولا تھا آپ کو کتنا برا لگا, لیکن سر 4 سالوں سے ایک پرائم منسٹر کو, کل آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر کو کیا کیا نہیں کہا گیا. سر آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر نے پاکستان کی بنیادوں کے اوپر, چھوٹے سے لفظ نے آپ کو برا محسوس ہوا. مولوی صاحب یہ فرمائیے گا کے اوپر تیشہ چلایا ہے, اجازت سے رکیے گا بھائی صاحب, یہ فرمائیے گا کہ آپ اکثر مسلم لیگ نون کو ایک سائیڈ پر رکھ کے صرف بیسیت خاتون آپ یہ فیصلہ کیجئے گا. میں یہ نہیں کہتا کہ جو کچھ عائشہ صاحبہ نے کہا وہ درست ہے, ہو سکتا ہے وہ سارے کا سارا غلط ثابت ہو, لیکن یہ جو سیاست ہے جس میں خواتین منہ سے بہت کچھ بول رہی ہے, یہ پاکستان کو کہاں لے کے جائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ کہ ایک خاتون ہونے کی حیثیت سے اور آلسو ایز اے پولیٹیکل ورکر میں یہ کہوں گی کہ جو باتیں آج عائشہ نے کی ہیں وہ کوئی بریکنگ نیوز نہیں ہے. کیونکہ وہی باتیں ہر ایک یہ چیزیں ڈسکس کر رہا ہے. صرف اس نے ایک جرات کا مظاہرہ کیا ہے, بہت بڑی جرات کا مظاہرہ کیا, اور اس نے میڈیا پہ یہ بات کھلم کھلا آ کے خود اپنے لفظوں میں بیان کی ہے. تو اس لیے کافی لوگوں کو اس میں کوئی اور اگر کوئی ڈیفینڈ بھی کر رہا ہے ٹھیک ہے, وہ ان کے پارٹی کے ہیں, ان کے پارٹی کے لوگ, ان کا کام یہی بنتا ہے کہ وہ ڈیفینڈ کریں, لیکن مجھے کوئی حیرت نہیں ہوئی ہے جب میں نے یہ باتیں عائشہ کے منہ سے سنی ہیں. اور ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ جب ایک عورت اس طرح کے الزامات ایک تو پہلے تو بہت کم لگاتی ہیں, بہت کم جرات مند خواتین ہیں ہمارے معاشرے میں جو اس طرح کی چیزیں باہر لے کے آتی ہیں, وہ پی جاتی ہیں, وہ چپ کر کے سہ لیتی ہیں, لیکن وہ اس کے بارے میں ڈسکشن نہیں کرنا چاہتی ہیں. لیکن جب وہ چیزیں باہر آتی ہیں تو ان کے خلاف الزامات, دیکھیے گا یہ سیاست بھی ہو سکتی ہے. دیکھیں ان کی پریس کانفرنس اپنی جگہ, دیکھیں امیر مکان صاحب کے ساتھ ملاقات ان کی ہوئی ہے, یہ فیکٹ ہے, اور یہ آج کے دن اگر وہ بول رہی ہیں تو اس کی کچھ سیاسی ان کے بھی اثرات ہیں. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ جب ایک عورت اس طرح کی بات کرتی ہے, ایک خاتون اس طرح کی بات کرتی ہے, تو اس کے پیچھے کتنا اٹیک آ جاتا ہے کہ ضرور کوئی اس طرح کی ایشو ہوا ہوگا, جیسے کوئی ٹکٹ نہیں ملی یا کوئی عہدہ نہیں ملا فلاں ایکسیٹرا ایکسیٹرا. لیکن کوئی یہ نہیں سوچتا کہ کسی عورت کے لیے کتنی مشکل بات ہے جو عائشہ نے آج باتیں کی ہیں. کسی بھی ایک عورت ہونے کے ناطے میں آپ کو حلفاً کہہ رہی ہوں کہ وہ باتیں بہت مشکل ہوتی ہیں کرنا. جو عورتوں کے ساتھ تذلیل ہوتی ہے سیاست میں, رائٹ, اوور آل,
तमाम पार्टीज में नहीं, कुछ पार्टीज में नहीं, तमाम मेरी पार्टीज में पार्टी एतराजात होते नहीं, रहे। देखें कुछ पार्टीज का माहौल बेहतर है। फॉर एग्जांपल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो एक स्पेशल एक माहौल है, उसमें इस तरह की चीजें आपको शायद नहीं सुनने में आए, लेकिन मुझे आई एम नॉट सरप्राइज। लेकिन जनरली मैं एक बात कर रही हूँ कि जो औरतों के साथ जो तजलील होती है हमारी सोसाइटी में, अल्लाह साईं जो है उसका हिसाब किताब इसी दुनिया में उन लोगों के साथ ले लेता है। और मैं ये कहना चाह रही हूँ आपके शो में, क्योंकि काफी लोग समझते हैं कि दे हैव गॉटन अवे विथ इट, बट आई वांट टू मेक इट रियली रियली क्लियर that nobody gets away with anything. अल्लाह साईं यहाँ हिसाब किताब लेता है, जब अगर आपने किसी औरत की तजलील की है, यही लेता है अल्लाह साईं, आपको इसी दुनिया में दिखाएगा, और आगे अल्लाह साईं वहां तो लेगा ही लेगा। बस इस पे मैं इतना ही कहना चाह रही हूँ। अच्छा, ये फरमाइए नवाल वसान साहब, क्योंकि उन्होंने बेनजीर भुट्टो का जिक्र भी किया है, और देखिए क्योंकि अभी सारी चीजें जो एतराजात उन्होंने किए, किसी जगह वो कोई फैक्ट नहीं दे सकी, कोई सबूत पेश नहीं कर सकी। हम जब तक वो सबूत पेश नहीं करती या किसी कोर्ट में ये मामला नहीं जाता, वहां पे इमरान खान साहब को गिल्टी डिक्लेयर नहीं किया जाता, उस वक्त तक हम कुछ नहीं कह सकते। ये एक फैक्ट है, क्योंकि इसमें सियासतबाजी भी हो सकती है, क्योंकि आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट था, और उस अहम दिन में अगर फर्ज कीजिए कि पीटीआई की तरफ से उनका अगर एक कारकुन या एक रुकन बोलता है, तो उसके कुछ सियासी फायदे भी होते हैं, उसको कुछ सियासी असरात भी होंगे जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए बेहतर होंगे। तो आप क्या समझिए, फैक्ट है या फिर आप ये समझिए कि सियासतबाजी हो रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले कि हमारी किस्मत है, अच्छी है कि हमारी लीडर भी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा थी, जिस तरीके से 2 बार वजीर आजम रही और आखिर में भी थी, पर जालिमों ने बर्दाश्त नहीं किया, जिस तरीके से उसको शहीद किया गया। तो ये जो हमारी कुलीग थी, हम इनको देखते थे, एज सच यकीन करें कि औरत का इतना मकाम है, माँ भी होती है, बहन भी होती है, बेटी भी होती है। अगर कोई भी इतनी पढ़ी लिखी औरत एमएनए हो के इतना ब्लेम नहीं लगा सकती कोई भी किसी के ऊपर, ये नहीं कह सकती कि हाँ कौन सी टिकटें बांट रहे हैं, कोई सी किसी को मिल रही है जो वो टिकट की बात करे, या इस तरीके से ऐसी बातें हों, तो मेरे ख्याल में ये बड़ी ज्यादती है। ये एक पहले भी आपको पता है कि नाज बलोच भी आई थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, उन्होंने देख के और उन्होंने खुद तारीफ की। आज मैंने नहीं सुना, बहुत सारे दोस्तों ने सुना कि आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब की बड़ी तारीफें की हैं कि उन्होंने बड़ा जिस तरीके से इज्जत नहीं, वो उन्होंने देखिए आयशा साहबा ने जो जिक्र किया, उन्होंने कहा कि वो एक मीटिंग थी जिसके अंदर इमरान खान साहब ने मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के बारे में भी बहुत ही गलत अल्फाज बोले थे, जबकि वो शहीद हो चुकी हैं, और मुझे बहुत अफसोस हुआ, क्योंकि मैं पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में रही थी और मैं खातून हूँ। मुझे एक खातून की तजलील जो दुनिया में नहीं रही, वो जब पूरी पार्टी के सामने की जा रही थी, तो मेरे लिए बड़ा अफसोस का मकाम था वो। नहीं, देखें, बहुत सारी औरतें अक्सरियत ऐसी औरतें होती हैं जो औरत का कहीं भी होती हैं वो बर्दाश्त नहीं करती अगर औरत के खिलाफ कोई बात करे। तो इस तरीके से जाहिर है इन्होंने माशाल्लाह इमरान खान का तो सबको पता है कि जिस तरीके से बोलता है, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे चलता रहता है, तो ये बातें तो चल रही हैं बहुत सारी। तो देखें, औरत भी उनका इज्जत करनी चाहिए, रेस्पेक्ट करनी चाहिए, जिस किसी को भी, अगर हम भी हों, किसी को भी औरत का एहतराम नहीं है, मैंने ब्रेक लेनी है सर, लेकिन मैं एक नुक्ता आप देखिए, आज बिलावल भुट्टो साहब का ट्वीट आ गया कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि जिस तरीके से इनके साथ हुआ है। और आपको याद होगा कि ये मरवत जो नून लीग छोड़ के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आया, तो बीबी बख्तावर ने, बीबी आसमान ने उसको पता चला कि उन्होंने किसी औरत के साथ जब इनकी हुकूमत थी बड़े जुल्म किए, तो उनको नहीं लिया हमने पार्टी से और उनको रिजेक्ट कर दिया। उनके जो है ना, इतना हमारे पार्टी में इतना एहतराम है, और बिलावल भुट्टो साहब खुद इनको ट्रीट करते हैं। अब देखिए, इमदादुल्लाह पताफी जो थे, उनसे गलत लफ्ज निकले थे, देखिए वही, और उनसे माफी मंगवाई थी। बिलावल भुट्टो साहब ने, देखिए, मैं 3 पार्टीज के बारे में आज दिन को भी मैंने कहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MKM और ANP, 3 पार्टीज ऐसी हैं जिसमें खवातीन बहुत प्रोटेक्टेड है। इसके अलावा तमाम पार्टीज के अंदर से सवालात उठते रहते हैं हर बार। मैं आप ऑनेस्टली
لیے کہوں. لیکن سیاستدان کو کیوں نہیں شامل کر رہے ہیں؟ میں بے شمار ایسے واقعات ہیں میں آپ کے سامنے بیان نہیں کرنا چاہتا, میں معذرت چاہتا ہوں, لیکن میں آپ سے یہ کہوں کہ آپ سیاستدان ہیں, آپ نے ملک کے اخلاقیات بھی طے کرنی اور اس ملک کو چلانا بھی ہے. 52% آبادی ہے خواتین کی. اگر خواتین سیاسی جماعتوں کے اندر محفوظ نہیں ہوں گی تو پھر معاشرے میں محفوظ نہیں رہ سکیں گی. یہ آپ لوگوں نے گارنٹی کرنی ہے کہ کم از کم خاتون جو ہوگی وہ آپ کے اپنے گھر کی ہو یا کسی اور کے گھر کی ہو, وہ کم از کم سیاسی جماعتوں کے اندر محفوظ ہوگی. اگر وہاں پہ محفوظ نہیں ہے تو پھر وہ کہاں محفوظ ہوگی؟ چھوٹے سے بڑے آپ ساتھ ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. اعجاز صاحب, یہ سر ساری سیاست بازی ایک طرف, ہر چیز سائیڈوں پہ, یہ جو عائشہ گل علیہ صاحبہ نے جب دن کو یہ انکشاف کیا کہ وہ پارٹی چھوڑ رہی ہیں اور انہوں نے مختلف قسم کے ٹکٹز ان کی طرف سے جاری ہوئے, کچھ سوشل میڈیا پہ ان کا رسپانس آیا, پھر انہوں نے ایک بیپر دیا ایک ٹیلی ویژن کو. اس کے بعد جو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ہے انہوں نے ان کی سسٹر کی تصویریں لگانی شروع کی, جو ٹینس پلیئر ہیں, وہ کھلاڑی ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ سکرٹ انہوں نے پہنا ہوا ہے تو سب سے پہلے تو بہن کو چاہیے کہ وہ اپنی بہن کو پورے کپڑے پہنائے وغیرہ وغیرہ. تو سر یہ جو اس طرف سے یہ جو توپ بازی کی گئی, آپ یہ سمجھتے ہیں جسٹیفائیڈ ہے کہ اگر ایک خاتون کی طرف سے رسپانس آیا ہے کہ وہ پارٹی چھوڑ رہی ہے, اس نے کوئی اعتراض کیا ہے, تو آپ اس کی بہن کی تصویریں اپنے سوشل میڈیا پہ لگانا شروع کر دیں؟ چوئی صاحب, پہلی گزارش تو یہ ہے کہ یہ سوشل میڈیا جس طرح کا میڈیم ہے اس کے اوپر کوئی رسپانسبلٹی نہ لیتا نہ کوئی لے سکتا ہے, اور اس لیے نا اس کے بارے میں تو میرا خیال ہے پروگرام میں دلیل لے کے آنا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اصل میں تو آپ میٹر کی طرف ہی اگر آپ رہیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ 20 گھنٹوں کے اندر ایک فیصلہ کرتے ہیں, اس کے عوامل کے بارے میں آپ نے نہیں بتایا. وہ فرما رہی تھیں کہ میں نون لیگ میں نہیں جا رہی, لیکن نون لیگ کا رویہ عورتوں سے بڑا اچھا ہے. یعنی جس میں جا نہیں رہی, معلوم نہیں ہے کہ وہ میاں نواز شریف کا کہا, میاں نواز شریف کا رویہ اچھا ہے, جس سے اس کا مطلب ہے ان سے کوئی ملاقاتیں ان کی رہی ہیں. اچھا, تو پہلے وہ پیپلز پارٹی میں تھی, پھر مشرف کے پاس تھی, پھر وہ ادھر آئی ہیں. 2-3 پارٹیوں کا ان کے پاس تجربہ موجود ہے. اصل میں سمجھتا ہوں کہ ہر بندے آپ کے پاس تو بڑے تجربہ کار لوگ ہیں سر اس وقت, آپ کھڑے ہو کے دیکھیں آپ کے وہ ادھر پارٹیوں کے آئے ہیں, ملکے کا وہ کیوں آیا ہے, میرا خیال ہے بات تو کرنے دیں آدمی آپ جتنی بھی الزامات لگا رہے ہیں, یہ ہمیشہ یہی الزامات لگا رہے ہیں. کوئی جو نئی ملک والے جو الزام چل رہا ہے, یہ سارے وہی پرانی میں کوئی الزام میں کوئی گھسی پٹی بات نہیں کر رہا. میں نے تو یہ کہا ہے کہ بھی ان کو کس طرح اس بات کا اندازہ ہو گیا, اور یہ 20 گھنٹوں کے اندر کون سی ایسی چمتکار ہوئی ہے کہ جس کے نتیجے میں 4.5 سال تک ماروی بیچ میں مت بولیں. اگر آپ بیچ میں بولیں گے تو بات پھر کیسے سن سکیں گے؟ بیچ میں تو نہ بولیں. آپ بھی جو کچھ کہنا چاہتی ہیں آپ بھی کہیں, آپ کو کوئی منع نہیں کر رہا, لیکن آپ میری بات تو کم از کم سنیں نا. آپ بھی اپنی بات اپنے وقت پہ کر لیجئے گا. میں صرف کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اس کا کوئی ان سے پوچھ لے کہ اس 20 گھنٹوں کے اندر وہ کیا چیز واقع ہوئی جس کے اجازت سے یہ فرمائیے گا, جی اجازت سے یہ فرمائیے گا, آپ کا خیال یہ ہے کہ عائشہ گل علیہ صاحبہ جو ہے ان کی زبان میں کوئی اور بول رہا ہے, اور یہ جو اور ہے یہ پاکستان مسلم لیگ نون ہے. اگر آپ پریس کانفرنس غور سے دیکھیں تو پیچھے سے لوگ انہیں یہ دے رہے تھے لقمے. آپ پریس کانفرنس غور سے دیکھ لیں, پھر وہ ہر 2 منٹ کے بعد اپنے موبائل فون کی طرف بھی دیکھ رہی تھیں. اس لیے یہ نہ سمجھیں سر, ویسے آپس کی بات ہے کہ وہ اکیلی آئی تھی وہاں پہ, میں آپ سے ایک بندہ ان کی فیملی کا تھا, اس کے علاوہ وہاں پہ کوئی آدمی نہیں تھا. صاحب پریس کانفرنس آپ نے نہیں سر, وہ آواز آ رہی ہے, لوگ کھڑے تھے, صحافی وہاں پہ تھے, وہ ذہن میں رکھیے گا. کوئی کارکن نہیں تھا, اگر یہ کہنے آپ چاہ رہے ہیں. میں عرض کرتا ہوں اس کے پیچھے اگر بہت زیادہ اگر آپ جائیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کوئی نون لیگ کی پلاننگ ہے. اصل میں یہ جو نواز شریف کا فیصلہ ہے اس کے کچھ تو ریپرکشنز ہوں گے. بس ہمارے پاس اور کوئی ٹائم نہیں ہے, پلاننگ کرتے رہے. مری صاحب ایک بات تو یہ آسان تو نہیں ہے نا, ان کو کیسے عزم ہو جائے گا. ہمارے پاس اور کوئی ٹائم نہیں ہے اس طرح کی پلاننگ کرنے. اور کسی جگہ حالانکہ اس کو خود نہیں پتا کہ جب یہ اس کو بھی انٹرویو کیا جا سکتا ہے. رسپانس کرنا ضروری تھا. مری صاحب جب بھی بہت فنی قسم کی فنی ایلیگیشن تو صدمہ ہوا ہے ہمارے وزیر اعظم کو, آپ نے اس طرح کی ہمارے ساتھ کتنی زیادتی ہوئی ہے. ہم بس یہی کریں گے کہ ہم عائشہ گل علیہ کو آگے کر دیں گے. بھی بیٹھے ہوئے ایسے لوگ ہیں جن کے اوپر فنی ایلیگیشن لگے ہوئے ہیں, اس کا کبھی جواب نہیں دیا, نہ ضرورت محسوس کیا کہ اس کا کوئی جواب دے دیں. لیکن سر یہ رسپانس ہے پی ٹی آئی کی طرف سے, نعیم الحق صاحب کی طرف سے ایک رسپانس ہے, ٹکٹس چل رہے ہیں کچھ ٹیلی ویژنز پہ,
اور میں یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ وہ کس حد تک حقیقت ہے. ہو سکتا ہے نعیم الحق صاحب خود ہی کہہ دیں کہ میں نے ٹکٹ جاری نہیں کی ہے, لیکن ٹکٹ یہ چل رہا ہے کہ عائشہ گلیلئی صاحبہ شادی کرنا چاہتی تھی عمران خان صاحب سے, اور عمران خان صاحب نے انکار کر دیا, جس کی بنیاد پہ, اور ٹکٹ مانگا انہوں نے جس کی بنیاد پہ ہوئی ہے وہ اس طرح پریس کانفرنس کر دی انہوں نے. چلیے دیکھیں, یہ تو ظاہر ہے ان کی بات ہے, اس کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں. میرا خیال ہے کہ یعنی اتنے سادہ اور اتنا آسان نہیں ہے اس کیس کو سمجھنا. یہ ذرا اس میں کچھ دن لگیں گے, بہت جلد انویل ہو جائے گا. یعنی یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے عائشہ صاحبہ کے بارے میں کہ اتنی چھپی رہے. اتنی بڑی بات وہ یعنی 20 گھنٹوں کے اندر اندر کیس تیار کر کے اور وہ لا کر سامنے رکھ دیں, یہ اتنی چھپی نہیں ہوگی. اگر آپ نے پریس کانفرنس سنی ہو اعجاز صاحب, تو وہ کہہ رہی تھی کہ بڑے طویل عرصے سے میں پارٹیز کی میٹنگ میں نہیں جاتی تھی, میں بلکہ آف ہوگی پارٹی سے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا دل ٹوٹ گیا اور میں سائٹ پہ ہو گئی. اور وہ کل وہ یہ کہہ رہی تھی کہ لوگوں کو لے کے گئی تھی, مجبوری میں گئی تھی وہاں پہ. انہوں نے کہا 15 منٹ میں وہاں پہ رہی تھی, 2-3 گھنٹے بھی رہی. بہرحال یہ دیکھیے اس کی انکوائری ہونی ضروری ہے. جیسا آپ بسان صاحب فرمائیے گا, میری بات سن لیں. 2 دن پہلے تک وہ ٹی وی اوپر بیٹھ کے پی ٹی آئی کو ڈیفینڈ کر رہی ہیں, عمران خان کو ڈیفینڈ کر رہی ہیں جتنی ان کی صلاحیت ہے. یعنی یہ بھی تو عجیب ہی, آپ سارے فیکٹرز کے اوپر ذرا غور ضرور کیجئے, وہ ویسے ہی نہ چھوڑ دیں. اس کے بعد انشاءاللہ, ابھی آج کے دن اس کا فیصلہ نہیں ہونا, کچھ وقت لگے گا اس کا فیصلہ. اس کی انکوائری ہونی چاہیے. وسان صاحب یہ فرمائیے گا سر, ایک تو انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس صاحب سے کہا کہ نوٹس لیں, ایک تو یہ ہے کہ کورٹ میں چلا جائے اور یہ ایویڈنس پیش کر دیں عمران خان صاحب کے خلاف, اور جو انہوں نے کہا کہ بلیک بیری چیک کر لیں, ان کا بلیک بیری ہوگا یا کسی اور کا بلیک بیری ہوگا, وہ پیش کر سکتے ہیں. کوئی ایویڈنس تو ظاہر ان کے پاس ہوگا. انہوں نے کہا جو ٹیکسٹ میسیجز آتے ہیں وہ بڑے خطرناک ہوتے ہیں اور وہ بہتر نہیں ہوتے. میں بہت سارے الفاظ آپ کے سامنے بیان نہیں کرنا, میں معذرت چاہتا ہوں. اچھا, اور ایک تو یہ ہو سکتا ہے. دوسرا یہ ہو سکتا ہے سر کہ ایک پارلیمنٹری کمیشن بنائے آپ, وہاں پہ آپ جا کے یہ فیصلہ کر لیں. کوئی فیصلہ تو پارلیمنٹ کے اندر ہونا چاہیے. چودھری صاحب تو اچھے آدمی ہیں میرے خیال میں. کیوں, عورت کی بڑا مقام ہے, عورت کا جس طریقے سے عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. آپ کو یہی باتیں آئیں کہ شادی کا وہ جو آپ کا نعیم الحق جو باتیں کی ہیں, یہی ہے کہ شادی کا وہ کہہ رہی تھی, شادی نہیں کی یار. اور نہیں ہوتا بھی ہے تو بندہ یہ کبھی ٹی وی پہ آ کے نہیں کہتا کہ عورت کا احترام ہونا چاہیے, عورت کی عزت ہونی چاہیے. اس طریقے سے آپ عورتوں سے کس طریقے سے آپ کے ساتھ, مجھے تو افسوس ہے آپ لوگ اتنے پرانے لوگ, اتنے سینئر لوگ, پارٹی کا ہائی کمان کا کوئی ڈپٹی سیکرٹری والا سیکرٹری ہے, انفارمیشن ہے نعیم الحق, وہ انہوں نے بیان یہ دے دیا ٹی وی پہ جو چل رہا ہے تو شادی کی آفر, یہ اس طریقے سے ترجمان ہے. مانا یہ تو عمران خان نے کہا ہوگا تو مجھے یہ کہا. دیکھیں کون سی, مجھے یہ بتاؤ سب سے پہلے کون سی ٹکٹ مل رہی ہیں جو سب پریشان ہو رہے ہیں, وہ بیچاری ایسے کہے گی. کم از کم یار عورتوں کا احترام کیا جاتا ہے ہر لمحے میں. ہمارے ہاں خدا کی قسم خیرپور میں کسی کا کوئی بڑا آدمی تھا, کسی عورت کو جو مس پہ تھوڑا سا لفظ نکالا تھا تو میں نے ان کے ساتھ جو حشر کیا تھا ان کو اندر کروا دیا تھا. اور عورت کا احترام کرنا چاہیے, عورت کی عزت کرنی چاہیے. جس طریقے سے ہماری پارٹی میں ہوتی ہے وہ سب کو پتا ہے, دنیا دیکھتی ہے کہ پارٹی میں ہماری میں کس طریقے سے عزت ہے عورتوں کی. اور عورتوں کو آپ ایسے جو آپ کے لیے 4 سال کام کیے, ان کو کیا چاہیے تھا, کون سی آپ حکومت میں ہو, ان کو منسٹری چاہیے تھی یا کوئی اور عہدہ چاہیے تھا, ایم این اے تو تھی ویسے ہی. تو ان کو اس طریقے سے ظاہر ہے ان کا دل دکھی تھا, کو 3-4 سال سے انہوں نے ویسے برداشت کیا ہے. اور جس طریقے سے یہ بی بی کے لیے, وہ ایسے کوئی بندہ غلط نہیں کہہ سکتا, بی بی کے لیے اتنے لفظ استعمال پارٹی میں میں اس گفتگو کو مزید نہیں چلا سکتا. میرا خیال یہ ہے کہ جب اس طرف سے کوئی بیان آئے گا, دوسری طرف سے بیان آئے گا, تو اس سے بہت سی خواتین کی دل آزاری ہوگی. میں اس موضوع کو یہیں پہ ہم ڈراپ کر رہے ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ لوں گا, وقفے کے بعد شاید خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر بن چکے ہیں. کیا یہ 45 دن کے لیے پرائم منسٹر ہیں یا پھر یہ 10 ماہ تک کنٹینیو رکھیں گے, اس پہ بات کریں گے. چھوٹے بریک کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. مولوی صاحب یہ فرمائیے کہ یہ جو شاید خاقان عباسی صاحب یہ 45 دنوں کے لیے ہیں یا پھر 10 ماہ کے لیے کنفیوژن ہے, اور جو ان کا ایجنڈا ہے وہ تو 45 ماہ والا ایجنڈا ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ ظاہری بات ہے 45 ڈیز کے لیے ہی ہیں, اور اس کے بعد جیسے کہ پارٹی نے اناؤنس کیا شہباز شریف صاحب آئیں گے. اب کافی لوگ اس سے خوش نہیں ہیں, اس
इस पूरी स्ट्रैटेजी से, तो वो इसको तितर बितर करने की कोशिश में। लेकिन जहाँ तक हमारी स्ट्रैटेजी का ताल्लुक हो वो तो यही है। ऑब्वियसली जब एक नए वज़ीर आज़म आते हैं तो उनकी अपनी भी कुछ ख्वाहिशात होती हैं, कुछ अपनी भी प्रायोरिटीज होती हैं। 45 दिनों में सुपरमैन ही है जो इन प्रायोरिटीज को पूरा कर सके। पॉइंट ये है कि एकदम से तो सारे अस्पताल A1 नहीं हो जाएंगे ना। अगर वो अपना कोई भी कंट्रीब्यूशन इन एरियाज में, चाहे वो टैक्स हो, चाहे उन्होंने गन कंट्रोल की बात की, चाहे उन्होंने हेल्थ की बात की, चाहे उन्होंने पॉवर्टी एलिविएशन, सारे कामों में कोई काम जो 45 दिन में उन्होंने जब इन्होंने जितने भी कामों की बात की, जैसे फॉर एग्जांपल बिस्ट का भी नाम लिया, तो उसमें भी जो अगर कोई अच्छे अमल हो रहे हैं तो वो चाहेंगे, तो वो आई थिंक आइडेंटिफाई करना चाह रहे थे फोकस एरियाज। उसमें अगर वो 5% ऑटोमेटिक जब मेरी बात 45 दिनों में हो जाएगा। नहीं, ये तो नहीं उन्होंने कहा ना कि पूरा निकल जाएगा। अगर कोई भी अच्छी कारकर्दगी इन एरियाज में 5%, 10%, 20% जितना भी होता है अगर कर सके तो उनकी उसकी कारकर्दगी उनके उस खाते में जाएगी। तो आई थिंक उन्होंने बस इतना ही कहा। ये तो ऑब्वियसली कोई नहीं कह सकता कि सारे मुल्क के सारे मसले 45 डेज में हल हो जाएंगे। आपने शाहिद खाकान अब्बासी साहब को वकील प्राइम मिनिस्टर बनाया कि वो 45 दिन सिर्फ मियां नवाज शरीफ साहब की वकालत करते रहेंगे, उनको कहेंगे कि बड़े मासूम थे, उनके साथ बड़ी ज्यादती हुई। आज भी ये कुर्सी मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ है, मेरे वो हीरो है, मेरे वो लीडर हैं, यही करते रहेंगे या वो काम भी करेंगे? नवाज शरीफ साहब की वकालत न सिर्फ प्राइम मिनिस्टर खाकान अब्बासी करेंगे, शाहिद खाकान अब्बासी, प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब की वकालत हर नून लीग का कारकुन करेगा और हर नून लीग का वोटर करेगा। तो अगर आपको सिर्फ उलझन हो रही है कि सिर्फ एक प्राइम मिनिस्टर अब्बासी करेंगे, नो सॉरी, पूरी नून लीग और इंक्लूडिंग ऑल आवर वोटर्स करेंगे। सर ये एक आपका ख्याल ये था कि मियां नवाज शरीफ साहब हट गए हैं तो अब हालात मुख्तलिफ होंगे, पार्टी टूट जाएगी, तितर बितर हो जाएगी, मियां नवाज शरीफ साहब किसी पारीना बन जाएंगे। लेकिन आज का जो दिन है उससे ये साबित होता है कि पार्टी भी कायम है। उन्होंने एक नया प्राइम मिनिस्टर रख दिया, 45 दिन के लिए वो चले जाएंगे, एक और प्राइम मिनिस्टर आ जाएंगे, तो वो सर फर्क कोई नहीं पड़ा। वो पार्टी अपनी जगह पे है, इक्तदार अपनी जगह पे है, ये 5 साल पूरे करेंगे, तो आपको क्या फायदा हुआ सर? बड़ा अच्छा फिक्र आपने कहा, इक्तदार अपनी जगह पे है। चौधरी साहब, इक्तदार जब उसका सिंहासन डोलता है ना तो फिर पता चलता है कौन किसके साथ है और किसके साथ नहीं है। अभी इक्तदार उनके पास ही है, पहली बात। दूसरी बात कि पूरी PMLN में एक आदमी भी साफ नहीं है कि जिसे वो लाकर प्राइम मिनिस्टर के लिए ले आए। यानी इनके ऊपर भी 2015 से नैब के अंदर $200 बिलियन का एक केस चल रहा है जिसमेम मुख्तलिफ इल्ज़ामात हैं इनके ऊपर। मैं तफसील में नहीं जाना चाहता आपके वक्त की वजह से। यानी कोई एक कंडेम्ड आदमी जो 62-63 के तहत सादिक और अमीन नहीं रहा, उसके कसीदे गाना ये 45 दिन के लिए इनकी जिम्मेदारी लगी है। वरना जो अब तक इन्होंने किया है वो तो सारा LNG के एक ही प्रोजेक्ट से पता चल गया कि मुल्क को कितना यानी धकेल दिया है कर्जों के अंदर। इनको भी करप्ट समझते हैं? जी ऑफ कोर्स, मैं नहीं समझता चौधरी साहब, यानी मेरे कहने से नहीं। मारवी बीच में मत बोलो, बीच में मत बोलो, ये कोई अपनी इज्जत खुद कराओ ना, बीच में मत बोलो। यानी मैं नहीं समझता नैब ने आपको मैंने इजाजत नहीं दी कि मुझे बोलो। मैंने भी आपको इजाजत नहीं दी कि बीच में बोलो, मैंने भी आपको इजाजत नहीं दी। नहीं कह रही आपको मैंने इजाजत नहीं दी, आपको मैंने इजाजत नहीं दी बीच में बोलने की। आप भी खामोश रहे। बात मैंने आपकी बात में कुछ नहीं कहा, बार बार लुकमा देती हैं आप। जी साहब, हाँ, मैं ये कह रहा था, मैंने नहीं कहा करप्ट, नैब ने कहा है, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ने कहा है, $200 बिलियन का कहा है नैब ने। और मुझे पता है आप को जरा होश नहीं है, आप अपने होश में आए, मुझे मालूम है, इसलिए मैं कह रहा हूं। और जहां तक शहबाज शरीफ का ताल्लुक है, शहबाज शरीफ के ऊपर जिस तरह आज चार रेफरेंसेस आज गए हैं ना, इसी तरह जिस तरह 4 रेफरेंसेस आज गए, इसी तरह रेफरेंस शहबाज शरीफ साहब के बारे में भी है, वो भी चंद दिनों के बाद आ जाएगा। वो तो इस काबिल ही नहीं रही है, आपको समझ नहीं आई शायद, इससे वो तो इस काबिल ही नहीं रहेंगे कि वो इंतखाब में हिस्सा ले सके। आपका ख्याल ये है कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब ये करप्ट है, इनको प्राइम मिनिस्टर नहीं होना चाहिए था, उसके बाद मियां शहबाज शरीफ साहब वो करप्ट है, उनको प्राइम मिनिस्टर नहीं होना चाहिए। सर क्या पूरी पार्टी में कोई भी एक शख्स नहीं है जिसको आप प्राइम मिनिस्टर मान लेंगे? ये वो सवाल है चौधरी साहब, दिस इज $1 मिलियन क्वेश्चन, कि क्या कोई एक आदमी भी नहीं है कि जो यानी शरीफों की इस लाइन से बाहर आके और उसको आप प्राइम मिनिस्टर बना लें? कोई एक भी ऐसी पर्सनैलिटी नहीं है। ये वो सवाल है, बादशाहत के अंदर शायद ये सवाल नहीं उठाया जा सकता। वहां पर बादशाह सलामत होते हैं और उनके मुसाहिबीन होते हैं। मारवी साहब जी, मैं
एजाज साहब अब जरा सा मैं इंशाल्लाह नहीं बोलूंगा। मलिक साहब, ये बिल्कुल, आपके पास बिल्कुल, कोई एक भी मैं मिस्टर बिल्कुल बीच में नहीं देखिए, बोलूंगा। इनके कहने से कुछ नहीं होता। अगर ये ना भी चाहें, अगर कुछ भी चाहें, इनके कहने से हमारे ऊपर कोई स्टैंप नहीं लग जाता करप्शन का। तो हमारे पास जितने भी लोग हमने आगे किए, कोई करप्ट नहीं है, हम खुश हैं, अवाम नहीं, खुश है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब के खिलाफ ऊपर केस तो नैब में चल रहा है। कोई केस उन्होंने तो चैलेंज कर दिया है। प्राइम मिनिस्टर अब्बासी ने चैलेंज कर दिया है कि वो सच करके दिखाएं। कोई हकीकत नहीं है उस पूरी इंक्वायरी में, कुछ नहीं है। तो अगर ये सिर्फ आगे से अपनी राग, जो नॉर्मली इनका जो राग है करप्शन का, जो एक्यूरेट नहीं है, पहले प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के साहब के खिलाफ, फिर अब इनके नवाज शरीफ साहब हमें के कोई खिलाफ फर्क नहीं फैसला पड़ता। सुप्रीम कोर्ट ने किया है। नहीं, उनको करप्शन पे नहीं निकाला, उनको इसलिए निकाला क्योंकि उन्होंने अपने बेटे की फर्म से तनख्वाह नहीं ली। प्लीज लेट दैट बी करेक्टेड। सो अभी तक खुदा ना खासा कोई इल्जामात नहीं, ना आगे होंगे। लेकिन ये इनको ध्यान में मसला रखिएगा है ना कि करप्शन का इल्जाम धुला नहीं है, वो रेफरेंसेस लगा भी नहीं है, रेफरेंसेस बन लगा रहे हैं नहीं है, और रेफरेंसेस और बन ना रहे हैं, लगेगा। कोर्ट में जाएगा, फैसला और ना होगा। लगेगा इंशाल्लाह ताला। और जहां तक अब्बासी साहब की बात है, उन्होंने तो इनको चैलेंज दे दिया। तो इनके कहने से कुछ नहीं हो जाता। हम बहुत मुतमईन है जो स्ट्रैटेजी हमारे लीडरान ने जो आगे की है कि 45 डेज के लिए, और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब, और शहबाज शरीफ साहब इज आवर बेस्ट मैन। वैसे एक एतराज ये भी किया जाता है मालवी साहबा के शरीफ फैमिली के बाहर को आपको प्राइम अच्छा, मिनिस्टर नहीं इसका भी मिलता। मैं जवाब मुझे देना मैं चाहूंगी। ब्रेक लेनी, नहीं, ब्रेक के बाद नहीं, वसान साहब की तरफ नहीं, आ रहे हैं। जवाब तो मैं मुझसे और ब्रेक ब्रेक से के बाद पहले आप ले साथ रहे हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। ख़ासत मैं वसान साहब की तरफ जाने से पहले नैब की तरफ से एक रिस्पांस आया, जो हम अभी गुफ्तगू कर रहे थे। उनकी तरफ से रिस्पांस ये मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं कि नो केस इन नैब अगेंस्ट इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर। ये नैब की तरफ से फौरन तौर पर रिस्पांस आया कि उनके खिलाफ किसी किस्म का कोई केस नहीं है। ये मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं। वसान साहब ये फरमाइएगा सर, ये सिर्फ ये मामला सिर्फ यहां तक नहीं रहेंगे, अगली बारी जरदारी साहब की है। और अब क्योंकि इमरान खान साहब मियां नवाज शरीफ साहब को नाहल करवा चुके हैं, और अब वो आगे बढ़ेंगे। शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं, शहबाज शरीफ साहब हैं, और उसके साथ साथ आसिफ अली जरदारी साहब भी हैं। तो आप ये ना समझें कि सिर्फ केस यहां तक रहेगा, सर आपकी तरफ भी बढ़ेंगे। इनसे पहले अगली बारी इमरान खान की है, ये बात की बारी। जो ये बातें की गई तो वजीर आजम 45 दिन के लिए, ये तो 100% नामुमकिन है। आज मुझसे कोई लिख ले, ये पूरे जो आखिरी टाइम है ये पूरे टाइम का है। इनके यहाँ बहुत सारे लोग उम्मीदवार थे, तो उनको कैसे ये डिनाई करें? इनमें इतनी वसत नहीं है, तो उनको नहीं किया तो इसको किया। और शहबाज शरीफ को इसलिए नाम उन्होंने मेंशन किया। अभी इलेक्शन हो रही है, वो पंजाब से इधर कैसे आएंगे? आपका ख्याल ये है कि मियां शहबाज शरीफ साहब पंजाब से इस्लामाबाद नहीं आएंगे? वो NA 120 का इलेक्शन नहीं लड़ेंगे? आपका ख्याल है नहीं लड़ेंगे। आज मैंने जो देखा तो हमजा शहबाज भी नहीं आया था वोट देने, पता नहीं क्या मामला हैं इनके। बाकी देखें, नेब की आपने जावेद चौधरी साहब बातें की, नेब सिर्फ ओनली सिंध के लिए है, FI भी सिंध के लिए है, चौधरी निसार भी सिंध के लिए है। इधर कोई देखे ना, अभी मैसेज आ गया ना, अभी बता दे मैसेज आ जाता है, तो इधर पंजाब के लिए तो नहीं है। किसको टच किया है नेब ने? इधर किसको हाथ डाला है? सिंध में तो बड़े बड़े वो कहते हैं कि इसको भी आसिफ अली जरदारी साहब के ऊपर इतने केस बनाए गए, उन्होंने फेस किया ना। कौन सा केस बना आसिफ अली जरदारी साहब के ऊपर? ये तो कानून तब इंप्लीमेंट होता है जो सबके लिए बराबर हो, सब सूबों के लिए बराबर हो। एक सूबे के लिए कानून और हो, एक सूबे के लिए और हो। आज तो एक नया फैसला आप है। कैसे कहेंगे कि ये देखें बाकी जो आज खाकान अब्बासी साहब, हाँ इसको हम डिनाई नहीं कर सकते, हमारे पेट्रोलियम कमेटी में रहा है, अच्छा आदमी है। देखते हैं, बातें करना ठीक है, सब कुछ ठीक है, तो हाँ किस तरीके से वो काम आगे बढ़ता है, करता है। जो उनका लीडर था, वो काम जो बिजली का उन्होंने वादा किया था कि मैं 6 माह में, साल में, 2 साल में, वो 4 साल में बिजली नहीं दे पाए। मेरे ख्याल में ये तो नहीं कर पाएंगे, और मुझे नहीं लग रहा कि कोई बेहतरी आएगी। नहीं, मुझे इजाजत है जी, पूरी नहीं होगी, कोई भी नहीं होगा। ये बातें इजाजत दो इशू। एक तो सर ये फरमाइएगा कि शेख रशीद साहब आपके उम्मीदवार थे, और आप ही के लीडर ने, इमरान खान साहब ने और जहांगीर तरीन साहब ने, दोनों ने उनको वोट नहीं दिया, वो आए ही नहीं। अगर आपके उम्मीदवार थे तो कम से कम वोट तो आपको देना चाहिए था। दूसरा, शाह महमूद कुरैशी साहब का जो जेस्चर था उसको लोगों ने पसंद नहीं किया। एक वजीर आजम इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर जब उनसे हाथ मिलाने के लिए आगे बढ़ा, तो उन्होंने हाथ मिलाना भी आप काबिल नहीं समझा उनको, प्राइम मिनिस्टर को।
जबकि सर ये जब वज़ीर कुरैशी खारजा साहब- थे हमारे चौधरी साहब- शाह महमूद कुरैशी साहब, तो उन लोगों से भी हाथ मिला लेते थे जो पाकिस्तान के दुश्मन थे। ये तो पाकिस्तान का साहब, प्राइम मिनिस्टर का कुरैशी हाथ साहब मिलाने में बहुत- क्या हर्ज था सर? कुरैशी साहब बहुत ही मुहज़्ज़ब सियासतदान है, पीछे से कमीज पकड़ के खींचना ये भी कोई शाइस्तगी नहीं है। दूसरा ये PMLN है डिनाइल में, ये पूरा 1.5 साल कहते रहे कि पनामा में से कुछ नहीं निकलना, और कई जिस तरह का नैब का भी आपने बताया ना कि मैसेज आ गया है, इस तरह के सैकड़ों मैसेज रोज आते थे कि जी पनामा में कुछ नहीं है, नवाज शरीफ का नाम ही नहीं है। इसी तरह नैब जब इंशाअल्लाह ताला 2-4 दिन आप गुजरने दें, फिर पता चलेगा कि 4 रेफरेंस जा चुके हैं। अब तक लेकिन सर, गिरफ्तार होना आपके- चाहिए था इन्हें। सर, ये उसके फरमाइएगा, बाद शहबाज आपका- शरीफ के ऊपर रेफरेंस शेख है। रशीद साहब आपके उम्मीदवार नहीं थे? नहीं, मैं कब सर, कहा शेख नहीं रशीद साहब आपके थे, मैंने उम्मीदवार कब नहीं थे। कहा नहीं थे, उनको तो सर जितने ये वोट इमरान खान मिलने साहब और थे दे जाकिर दिए। शरीफ साहब दोनों ने वोट क्यों नहीं दिया सर उनको? मैं इंशाअल्लाह ताला आपसे अर्ज सर, कर क्यों रहा नहीं वोट दिए हूँ, दोनों? जितने वोट चाहिए थे उनको हमने दे दिए। मैं क्या कह सकता सर, हूँ आपको यार जवाब- अब और आप मुझसे क्या पूछना चाहते हैं? आप मुझे बताइए ना, चौधरी साहब आप क्या पूछना चाहते हैं? हमें तो जाहिर है ये एक ढकोसला है, आपने ये ये फैसला इंतखाब किया है। सर कि उनको सिर्फ 33 वोट के काबिल हैं वो। मैं अर्ज उनके करता हूँ वोट 35 जितने नहीं होने वोट चाहिए किसी भी जितने कीमत वोट पे। PTI के थे हमने दे दिए। नहीं सर, For इमरान खान इन सर, ये जाने फरमाइए आपको कि क्यों जाकिर परेशानी है शरीफ इमरान साहब खान और इमरान खान साहब की? की इमरान वोट खान अपना फैसला खुद करते हैं। ठीक हो गए जी हाँ। मरी साहब, ये हमजा साहब क्यों नहीं आया सर? हमजा शहबाज देखिए वो उनकी मर्जी है, कभी वो आते हैं पार्लियामेंट, कभी नहीं आते। अगर लेकिन इसको ये साजिश- मर्जी करे तो आपको इसको बड़ी साजिश का हिस्सा एतराज नहीं है। आप बना मर्जी करें तो वो आपका हक है। सकते। I'm sure कुछ किसी काम में बिजी होंगे, नहीं कि वो इसको भी साजिश- बिजी अभी वेले बैठे हैं यहाँ। वो पे तो- क्यों एतराज वो- नहीं, करते हैं? वो तो बड़ा लीडर है ना, वो तो पार्टी का लीडर। जब पार्टी का लीडर नहीं किसी को आपके वोट लीडर देगा- भी छोटे लीडर नहीं, हमजा साहब बिल्कुल- छोटे लीडर नहीं। बिल्कुल ना, इनके छोटे लीडर नवाज शरीफ है, वो लीडर नहीं है। देखिए, लीडर इनके नवाज शरीफ है। कंडेम्ड उनके एक ही पर्सनैलिटी का लीडर-